मैं पास्टर फवाद अपने तमाम साहिबीन को और उर्दू सोहार चर्च की सारी कलीसिया को मसीह यीशु में सलाम पेश करता और खुदावत की शुक्रगुजारी करता हूँ इस खूबसूरत वक्त के लिए, इस खूबसूरत पल के लिए। उसने हमें जिंदों की जमीन पर कायम रखा ताकि हम वहां मिलकर खुदावत के कलाम की अमीक बातों की तरफ कदम बढ़ाएं। आमीन। जैसे कि आप सब जानते हैं, इट्स अ गुड फ्राइडे, मुबारक जुमा। और मुबारक जुमा के रोज हम खुसूसन कलीसियाई सतह पे या खानदानी सतह पे हम मिलकर खुदावंद यीशु मसीह के उस कलवरी के उस नज़ारे पे गौर करते हैं। हम उन बातों को अपने सामने रखते हैं और हम अपने आप को उस मुकाम पर ले जाकर अपनी आंख से उस सारे मंजर को देखने की कोशिश करते हैं। और खास तौर पर खुदावंद यीशु मसीह के लबे मुबारक से निकले हुए वो 7 कलमात जिन पे हर साल गौर किया जाता है, और कलीसिया हर साल उन 7 कलमात को दोहराती है और उन 7 कलमात के हकीकी मायने को समझने की कोशिश करती है। लेकिन आज हम उन 7 कलमात को तो अपने सामने रखने वाले नहीं, कि कई दफा हमने मुबारक जुमा के मौका पे बार बार उन्हीं 7 कलमात को देखा, उन पे गौर किया, उनको समझने, उनको जानने की कोशिश की। लेकिन याद रखिए कि कलवरी का वो वाकया, कलवरी का वो मंजर और भी बथेरी शख्सियतों से और भी बथेरे किरदारों से हमारी मुलाकात करवाता है, जहां पर खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान देकर तमाम बनीनो इंसान को मुतासिर किया। वहां पर इससे पहले कि खुदावंद यीशु मसीह सलीब तक पहुंचते, इससे पहले कि खुदावंद यीशु मसीह अपनी जान देते, और भी कुछ कहानी के ऐसे किरदार थे जो खुदावंद यीशु मसीह के उस एक्ट से, उस फेल से निहायत मुतासर हुए। उनकी जिंदगियां बदल गई, उनके दिल बदल गए, उनकी सोचें बदल गई। ऐसे ही बहुत सारे किरदारों में से एक किरदार हम आज उसको अपने सामने रखेंगे और उस किरदार पे रोशनी डालेंगे, उससे मुलाकात करने की कोशिश करेंगे। मैं चाहता हूं कि मेरे साथ निकालिए नए अहदनामा में से मरकस की अंजील और उसका 15वां बाब और उसकी 21वीं आयत। आज हम सिर्फ इसी एक आयत को अपने सामने रखेंगे। मरकस 15 बाब और उसकी 21वीं आयत में लिखा है, और शमौन नामी एक कुरैनी आदमी सिकंदर और रूफस का बाप देहात से आते हुए उधर से गुजरा। उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा कि उसकी सलीब उठाए। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो। आमीन। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम की गहराइयों की तरफ कदम बढ़ाएं, मैं चाहता हूं कि आइए कुछ पल के लिए हम अपने स्वरों को झुकाएं और अपनी आंखों को बंद करें और अपने आप को खुदावंद की आवाज सुनने के लिए तैयार करें। जिंदा मेहरबान आसमानी बाप यीशु जी, हम दिल की गहराइयों से शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए, इस पल के लिए, इस मौका के लिए खुदावंद जो आपने हमारी जिंदगी में अता किया। खुदावंद यीशु जी, आज इस मुबारक जुमा के मौका पे हम सब मिलकर खुदावंद आपके कलाम में से जब इस किरदार पे गौर करते हैं, तो खुदावंद अपने कलाम के कुदरत की वसीला से तमाम सुनने वाले जानों को, बेटे बेटियों को बड़ी तकवीत दीजिए, कुव्वत दीजिए, जोर अता कीजिए। खुदावंद अपने बच्चों को छुइए, ब्लेस कीजिए, बड़ी बरकत दीजिए। खुदावंद ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। अजीजों, आज इस मुबारक जुमा के मौका पे हम खुदावंद यीशु मसीह के लबे मुबारक से निकले हुए वो 7 सलीबी कलमात पे तो गौर नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन जरूर है कि कलवरी के उस वाक़े से जुड़े हुए चंद एक ऐसे किरदार और उन किरदारों में से एक शख्सियत जिसकी बाबत अभी हमने पढ़ा, शमौन। मैं चाहता हूं कि आज हम उस किरदार से मुलाकात करें, उस शख्सियत से मिले, उसकी जिंदगी पे कुछ रोशनी डालें। गुड फ्राइडे, मुबारक जुमा के रोज ये जरूरी नहीं कि हम हर दफा, हर साल उन्हीं 7 कलमात पे गौर करें। हमने कई दफा 7 सलीबी कलमात की बात की, हमने कई दफा इन 7 सलीबी कलमात को अपने सामने रखा और इन 7 सलीबी कलमात में से अपने लिए पैगाम को हासिल किया। ये तो चर्च ऑफ इंग्लैंड ने एक रिवायत शुरू कर दी कि उन्होंने ईस्टर से पहले खुदावंद यीशु मसीह के लबे मुबारक से निकले हुए वो बातें उनको कलेक्ट किया और उनको फिर शेयर करना शुरू कर दिया एक सरमन की सूरत में।
اور آہستہ آہستہ وہ ایک رواج بن گیا, ایک وہ سسٹم بن گیا کہ ہر سال کلیسیاں انہی 7 صلیبی کلمات کو گڈ فرائیڈے کے دن شیئر کرتی ہے. شیئر کرنا, ان پہ غور کرنا, ان پہ ڈسکس کرنا, یہ اچھی بات ہے, ہم اس کی مخالفت نہیں کرتے. لیکن بات یہ ہے کہ that is not necessary, یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم گڈ فرائیڈے والے دن صرف انہی 7 صلیبی کلمات پہ غور کریں, کیونکہ کلوری کے اس واقعے سے اور بھی کچھ کردار جڑے ہیں. خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت سے پہلے, خداوند یسوع مسیح کی جان دے دینے سے پہلے بھی خداوند یسوع مسیح نے کچھ ایسے کرداروں کو اپنے اس فعل سے, اپنے اس ایکٹ سے زبردست طریقے سے متاثر کیا. ان کی سوچیں بدلی, ان کے دل بدلے. اور ایسے ہی کرداروں میں سے ایک کردار جس کا نام شمعون ہے, اور یہ شمعون قرین کا رہنے والا ہے, شمعون آف سیرین. میں جب اس ایک آیت پہ غور کرتا ہوں تو 3 ایسے نقطے ہیں, 3 ایسے پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلا پوائنٹ کورس, کورس کا مطلب راستہ. دوسرا پوائنٹ کراس, سلیب. اور تیسرا پوائنٹ کانسیکوینسز, نتائج. حاصل جب کیا نکلا, رزلٹ کیا نکلا. ہم سب سے پہلے نقطے پہ بات کریں گے کورس مطلب راستہ. ہم جب اناجیل کا مطالعہ کرتے ہیں تو اناجیل کے اندر ہمیں بتھیرے شمعون ملتے, لیکن شمعون قرینی جس کے نام کے ساتھ اس کے گاؤں کا ذکر کر دیا گیا تاکہ یادگاری رہے کہ یہ کس شمعون کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے. یہ واضح کیا گیا کہ he is a Simon of Cyrene, شمعون قرینی ہے جو قرین کے گاؤں کا رہنے والا ہے. اور یہ قرین موجودہ لیبیا ہے, موجودہ لیبیا جو کہ افریقہ میں ہے. مطلب یہ سائمن, یہ شمعون آج اگر یروشلم میں ہے تو اس کی یہاں پر آنے کی وجہ عید فصح میں شراکت ہے. عید فصح کو یہ سیلیبریٹ کرنے کے لیے آیا. آپ ذرا اس شمعون کی زندگی پر غور کیجئے. ہی از اے جیو, یہ ایک یہودی ہے جس نے بچپن سے ایک ایسے خاندان میں اپنی آنکھ کھولی جو خداوند کی دی ہوئی شریعت کے پیروکار تھے. یہ یہودی ہیں لیکن یہ بنی اسرائیل کے خطے میں یروشلم میں نہیں رہتے, بلکہ یہ یروشلم سے دور افریقہ میں قرین نامی ایک دیہات میں رہتے ہیں. چونکہ یہ وہاں کے رہنے والے, اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ یہ افریقن تھا, یہ یہودی تھا, لیکن ان کی رہائش یروشلم میں نہیں تھی. اور جب ہم اس شخص سے ملاقات کرتے ہیں, یہ شخص ہمیں یروشلم میں عید کے موقع پہ دکھائی دیتا ہے. شمعون وہ شخص تھا جس نے ایک یہودی خاندان میں آنکھ کھولی. بچپن سے خداوند کا کلام, خداوند کی شریعت, خداوند کے احکامات, خداوند کی طرف سے دی گئی عیدوں کی بابت باتیں یہ سنتا آ رہا ہے, سیکھتا آ رہا ہے. شمعون جب چھوٹا تھا تو عید فصح کے موقع پہ ہر سال یہ اپنے گھرانے کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھ جاتا جب فصح کا کھانا کھانا ہوتا. اور روایت کے مطابق گھر کا بڑا بزرگ جب روٹی توڑ کے بچوں میں بانٹتا تو ساتھ ساتھ وہ ان کو اس واقعے کی یاد دلاتا کہ کس طرح سے ہمارے باپ دادا, ہمارے بزرگ ملک مصر کی غلامی میں سے نکلے اور کس طرح سے ہمارے بزرگوں نے اس سرزمین میں آخری روٹی توڑی. شمعون بچپن سے یہ قصے, یہ کہانیاں سنتا آ رہا تھا. جب شمعون چھوٹا تھا تو ان کے گھر کے بزرگ قربانی کے لیے برے کی تیاری کیا کرتے تھے. لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ شمعون خود یہ صاحب اختیار ہے, یہ بالغ ہو چکا, یہ خود اب فیملی والا ہے. اب شمعون کے کندھوں کے اوپر خاندان کی, گھرانے کی رسپانسبلٹی, ذمہ داری ہے. آپ اندازہ کیجئے اس شخص نے پورا سال عید فصح کا انتظار کیا. اس شخص نے عید فصح کے موقع پہ اپنے اور اپنے گھرانے کے لیے, قربانی کے لیے پیسوں کا انتظام کیا. ہر روز, ہر مہینے تھوڑا تھوڑا کر کے یہ اپنی تنخواہ میں سے پیسے جوڑتا رہا کہ ایک دن وہ آئے گا جب ہم برے کو خریدیں گے, اس کی قیمت ادا کریں گے اور اس برے کے اوپر اپنے ہاتھ رکھیں گے تاکہ ہمارے گناہ اس برے پر ٹرانسفر ہو جائے اور پھر ہمارے عوض وہ برا جو ہے قربان ہو جائے, ہمارے گناہوں کی مخلصی ہو جائے, معافی ہو جائے. اس شخص نے 24 سے 25 گھنٹے
का लंबा सफर तय करके अफ्रीका से यरूशलेम में आया। अब जब ये यरूशलेम में पहुंचा, ये शख्स मेंटली प्रिपेयर था, इसका दिल खुश था कि ये अपने लोगों में खैर खैरियत से सही सलामत आ पहुंचा। इसका दिल निहायत शादमान था कि ये अपने प्लान के ऐन मुआफिक खुदावंद के बताए गए कलाम, खुदावंद के बताए गए अहकामात के ऐन मुआफिक अब ये खुदावंद के घर में हाजिर होने को है। अपने घराने, अपने बीवी, अपने बच्चों के गुनाहों की मुआफी के लिए अब ये बर्रा कुर्बान करने के लिए तैयार है। मुआवजा इसके पास था, कीमत इसके पास थी, और यकीनन बाकी यहूदियों की तरह इसने भी पहले मनी चेंज करवाई होगी, और फिर हैकल की मंडी में से इसने प्लान किया कि यहां से बेऐब और एक बेऐब बर्रे को खरीदूंगा और फिर उसकी कुर्बानी चढ़ाऊंगा। ये शख्स सुबह की दुआ में शरीक हुआ। नाउ दिस इज द टाइम कि अब उस बर्रे को खरीदा जाए। यरूशलेम के क्या हालात हैं, यरूशलेम में लोग क्या सोचते हैं, अरे यरूशलेम में क्या प्रोपोगंडास है, क्या एजेंडे चल रहे हैं, इससे शमौन को कोई सरोकार नहीं था। ये तो महज अपने उस मकसद की तकमील चाहता था, ये तो महज खुदावंद के घर में हजूरी चाहता था, हाजिरी चाहता था, ये तो महज अपने आप को खुदावंद के घर में हाजिर देखना चाहता था, ये तो उस मकसद को पूरा करना चाहता था जिसकी तकमील के लिए ये कुरैन के देहात से निकला और यरूशलेम तक एक लंबा सफर तय करके आ पहुंचा। यरूशलेम में जब ये पहुंचा, वहां के हालात क्या है, वहां के लोग क्या सोचते हैं, इन बातों से शमौन को कोई सरोकार नहीं है। लेकिन जब हम इस पैसेज पे निगाह करते हैं, खुदा उनका कलाम बताता है कि शमौन कुरैनी एक सिचुएशन में फंस गया। इट वॉज अ ट्रेजेडी, ये शमौन के लिए शायद ट्रेजेडी थी, लेकिन शमौन ये नहीं जानता था कि जो इसको ट्रेजेडी नजर आ रही है, इट्स अ डिवाइन प्लान। अरे ये खुदावंद की तरफ से एक जबरदस्त मंसूबा है। खुदावंद ऐसा खुदा है जो इंसानी मामलात, इंसानी मंसूबों में मुदाखलत करता है, वो इंटरप्ट करता है, वो इंसानी मंसूबों को चेंज करने की कुदरत और कुव्वत रखता है। अरे शमौन नहीं जानता था कि जो मंसूबे, जो प्लान्स उसने बना रखे हैं, खुदावंद उसके मंसूबों में इंटरप्ट करेगा। एक वो दिन आएगा कि जब खुदावंद उसके बनाए गए प्लान्स में इंटरप्शन करेगा, मुदाखलत करेगा, उसकी जिंदगी, उसकी सोच, उसका दिल यकसर बदल जाएगा। शमौन ये नहीं जानता था कि एक दिन खुदावंद उसको एक ऐसे काम के लिए बुला लेगा जिसके लिए वो प्रिपेयर ही नहीं है, अरे जिसके लिए वो तैयार ही नहीं है। और याद रखिएगा कि खुदावंद की तरफ से बुलाहट, खुदावंद की तरफ से कॉल ऐसे ही होती है, जब जब खुदावंद ने किसी को बुलाया तो खुदावंद ने उस वक्त कॉल की, खुदावंद ने उस वक्त पुकारा जब सामने वाला शख्स उस काम के लिए तैयार ही नहीं होता। गॉड ऑलवेज इंटरप्ट, अरे वो हमेशा मुदाखलत करता है और एक नए मंसूबे के लिए, एक नए काम के लिए बंदों को खड़ा करता है। अरे मूसा से मिलिए, चंगा भला बियाबान चपेटा पे चार दासी। ये मूसा नहीं था जो खुदावंद को मिला, ये खुदा था जो मूसा को मिला। खुदावंद ने वहां पे झाड़ी में आग लगा दी और मूसा की रूटीन वर्क को इंटरप्ट कर दिया, उसके काम में मुदाखलत कर दी और मूसा को वो काम छोड़ना पड़ा और उस काम के पीछे जाना पड़ा जो खुदावंद ने उसको बताया। मिलिए पतरस से, इंद्रियास से, याकूब से, यूहन्ना से। अरे वो लोग भी अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ थे, लेकिन एक दिन खुदावंद आ गया और खुदावंद ने इनकी रूटीन को ब्रेक कर दिया। खुदावंद इनके रोजमर्रा के काम में मुदाखलत की, इंटरप्ट किया और खुदावंद ने उनकी सोच और उनके दिल को बदल दिया। मिलिए पालूस रसूल से, जिसके हाथों में सरकारी कागजात थे, जो दमिश्क की राह पर था, एक सरकारी मिशन पे कदम बढ़ा रहा है। खुदावंद ने उसको रास्ते में रोका, खुदावंद ने उससे मुलाकात की, खुदावंद ने उसको इंटरप्ट किया और एक नए मिशन पे उसको गामजन कर दिया। हालेलुया। हमेशा खुदावंद
इंसानी मंसूबों में, इंसानी प्लान्स में इंटरप्शन करता, मुदाखलत करता है। और जब खुदावंद मुदाखलत करता है तो खुदावंद इंसानी सोचो, इंसानी मंसूबों को बदल के अपने मंसूबे अता करता है, ताकि उसके बेटे बेटियां अब खुदावंद के प्लान्स के ऐन मुआफिक चले। हालेलुया। शमाउन अपने प्लान्स, अपने मंसूबे लेके यरूशलेम में आया था, लेकिन वो ये कतई नहीं जानता था कि खुदावंद उसके मंसूबों में मुदाखलत करेगा और खुदावंद उसको एक नया मिशन दे देगा, खुदावंद उसको एक नए काम के लिए खड़ा करेगा। और खुदावंद ने जब जब भी किसी को बुलाया है, That was the time कि जब कोई शख्स उस काम के लिए प्रिपेयर नहीं होता, खुदावंद वक्त के साथ साथ प्रिपेयर करता जाता है। शमाउन इस काम के लिए घर से प्रिपेयर होके नहीं आया था। It was a sudden call। शायद शमाउन के लिए उस वक्त ये ट्रेजेडी हो, लेकिन हकीकत तो ये थी कि दैट्स अ डिवाइन प्लान। आज अगर आप यहां पर खुदावंद की हुजूरी में बैठ के मुबारक जुम्मा के रोज खुदावंद की आवाज और खुदावंद के कलाम की खोज में लगे हो, तो दैट इज द रीजन कि कहीं ना कहीं खुदावंद ने आपकी भी रूटीन को ब्रेक किया, कहीं ना कहीं खुदावंद ने आपके भी मंसूबों में मुदाखलत की, कहीं ना कहीं खुदावंद ने आपकी भी सोच, आपके भी दिल को बदला, जो आज आप दुनिया के कामों को छोड़कर खुदावंद के कलाम की भूख और प्यास रखते हो। इट्स अ डिवाइन प्लान। अरे खुदावंद अपने वक्त से अपने लोगों के दिलों को छूता, सोचों को बदलता और उनके इरादों में मुदाखलत पैदा करता और एक नया मंसूबा, एक नया प्लान अता करता है। हालेलुया। आज अगर हम शमाउन करेनी को जानते हैं तो सिर्फ इसी सबब से जानते हैं कि इसने खुदावंद की आवाज का रिस्पॉन्स किया, इसने खुदावंद की आवाज को यस कहा। हम जब अनाजील का मुतालिया करते हैं, याद रखिएगा कि बाइबल के अंदर 66 किताबें हैं। उन 66 किताबों के अंदर 1189 चैप्टर्स हैं। उन 1189 चैप्टर्स में 31,102 वर्सेस हैं, मतलब 31,102 आयात हैं। और उन 31,102 आयात में शमाउन करेनी का जिक्र सिर्फ एक जगह पर आया है, जस्ट वन प्लेस, और वो भी कलवरी के मुकाम पर। अरे इसका नाम यहां पर खास तौर पर लिखा गया, और ये एक आयत ही शमाउन करेनी की बाबत हमें बहुत कुछ बताती है। He was a normal man। और आप याद रखिएगा कि ये खुदावंद यीशु मसीह के नजदीक उस वक्त आया जब खुदावंद यीशु मसीह की मिनिस्ट्री डाउन हो गई। ये यीशु के नजदीक तब आ रहा जब यीशु के अपने हवारी, यीशु के अपने शागिर्द यीशु को छोड़ के जा चुके हैं। ये यीशु के पास उस वक्त आया जब यीशु इतना पॉपुलर फिगर नहीं रहा। अरे दुनिया यीशु के पीछे भागती थी, लेकिन ये कलवरी का मंजर, ये मुकाम, ये वक्त ऐसा वक्त था कि यीशु के पीछे भागने वाले यीशु को छोड़कर भाग रहे हैं। एंड दैट इज द टाइम कि शमाउन हमें खुदावंद यीशु मसीह के नजदीक आता हुआ नजर आता है। हालेलुया। अरे सच्चा दोस्त वही है जो आपके शोहरत के टाइम नहीं, आपकी पॉपुलैरिटी के टाइम नहीं, बल्कि उस वक्त भी आपके नजदीक नजर आए जब आपके पास कुछ बाकी ना हो। अच्छे टाइम में, अच्छे वक्त में तो सभी दोस्त हैं, बट ट्रू फ्रेंड, अरे सच्चा दोस्त वही है जो उस वक्त भी आपका हाथ थामे रखे जब और कोई आपके साथ ना हो। पहली बात थी कोर्स, दूसरी बात क्रॉस, स्लीप। साइमन वॉज अ क्रॉस बेरर। अरे ये वो शख्स है जिसने स्लीप उठाई, और मैं जब शमाउन को स्लीप उठाए हुए देखता हूं तो चंद एक ऐसी बातें हैं जो मेरे सामने आती हैं। मैं चाहता हूं कि आज आप भी गौर कीजिए कि स्लीप उठाने वाले कैसे होते हैं। मिलिए शमाउन से, अरे इससे मुलाकात कीजिए। आप गौर कीजिएगा कि शमाउन ये घर से चर्च जाने के लिए निकला है, लेकिन बदकिस्मती से ये शख्स चर्च नहीं पहुंच पाया, बल्कि ये एक ऐसी सिचुएशन में फंस गया, अरे जहां पर इसको सलीब उठानी पड़ी। मैं जब शमाउन से मिलता हूं तो शमाउन ने मुझ पे एक बात को वाज़ेह कर दिया।
کہ ضروری نہیں کہ ہر چرچ جانے والے کے کاندھے پر سلیب ہو. ارے جو سلیب اٹھاتے ہیں وہ یسوع کے نزدیک ہوتے ہیں. یہ ممکن ہے کہ شاید آج بتھیرے چرچ گوئنگ ہو، ریگولر چرچ جانے والے ہو، لیکن غور کرنے کی بات یہ ہے کیا آپ نے اپنے کاندھوں پر سلیب کو اٹھا رکھا ہے یا نہیں؟ یہ ممکن ہے کہ بتھیرے پریئر وارئرز ہونے کا دعویٰ کرتے ہو، بٹ لک ایٹ یور سیلف، اپنی ذات کو ملاحظہ کیجئے، ارے غور کیجئے، مشاہدہ کیجئے، کیا کاندھوں پر سلیب ہے یا نہیں؟ کیونکہ وہ لوگ جن کے کاندھوں پر سلیب ہوتی ہے، ارے وہ یسوع کے نزدیک ہوتے ہیں. ہاللیلویا. شمعون گرجے نہیں جا سکیا لیکن خدا ان کے نزدیک آ گیا. ارے یہ چرچ نہیں جا سکا لیکن سلیب اس کے کاندھوں پر ہے اور یہ یسوع کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے، یہ یسوع کے نزدیک ہے. ارے جن کے کاندھوں پر سلیب ہوتی ہے وہ یسوع کی فیلوشپ میں ہوتے ہیں. دوسری بات، جن کے کاندھوں پر سلیب ہوتی ہے ارے وہ بوجھ کے نیچے ہوتے ہیں. یہ سلیب پہلے یسوع کے کاندھے پر تھی. شمعون نے آ کے جب یسوع کی سلیب کو اٹھایا، اس کا مطلب اس نے یسوع کے برڈن کو شیئر کیا. ہاللیلویا. ارے وہ لوگ جن کے کاندھوں پر سلیب ہوتی ہے، کراس بیئرر، ارے سلیب اٹھانے والے لوگ صرف سلیب نہیں اٹھاتے، وہ تو یسوع کے برڈن کو بھی شیئر کرتے ہیں، یسوع کے بوجھ کو بھی شیئر کرتے ہیں. لک ایٹ یور سیلف. ارے آپ محض مسیحی ہو یا واقعی میں آپ نے یسوع کے بوجھ کو شیئر کر رکھا ہے، یسوع کے برڈن کو شیئر کر رکھا ہے؟ What kind of Christian you are؟ آج اس مبارک جمعہ کے موقع پر ملیے شمعون قرینی سے جس نے خداوند یسوع مسیح کے برڈن، اس کے بوجھ کو شیئر کیا. اس آیت پر غور کیجیے، یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے شمعون کو بغار میں پکڑا، اس کی ریکویسٹ نہیں کی، اس کو درخواست نہیں بھیجی، بلکہ اس کو پکڑا. they snatch him. ارے اس کو کھینچا کہ وہ کام کرے جو یسوع کر رہا ہے. آپ اندازہ کیجئے یہ منظر شمعون کے لیے بڑا عجیب تھا. یہ جب اس گلی میں سے گزرا، اس نے سامنے سے دیکھا ایک بڑا ہجوم ہے اور لوگ گالیاں دے رہے ہیں، لوگ لعن طعن کر رہے ہیں، لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں. ان لوگوں کے ساتھ ساتھ رومی سپاہی بھی ہیں اور ان رومی سپاہیوں کے بیچ میں 3 مجرم ہیں، جس میں سے ایک مجرم کی حالت بڑی کٹھن ہے، بڑی نازک ہے، کیونکہ اس کا پورا بدن زخموں سے بھرا ہوا، اور اب وہ اس حالت میں نہیں کہ مزید اس سلیب کو اپنے کاندھوں پر اٹھا سکے. nobody knows. اور یہ کوئی نہیں جانتا کہ اس رومی سپاہی نے ساری پبلک میں سے صرف شمعون کو کیوں چنا. ہم کہہ سکتے ہیں it's a divine plan. ارے یہ خداوند کا فضل شمعون پہ ہوا. یہ شمعون کے نزدیک یا لوگوں کے نزدیک اس وقت ٹریجڈی ہو سکتی ہے، لیکن حقیقت تو یہ تھی یہ ٹریجڈی نہیں، it's a divine plan. شمعون قرینی کے اوپر خداوند کا فضل ہوا کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اس کے دکھوں میں قدم بڑھائے اور اس کے بوجھ کو شیئر کر سکے. ہاللیلویا. یہاں پہ لکھا ہوا انہوں نے شمعون کو بغار میں پکڑا، دے snatch him، کہ وہ کام کرے جو یسوع کر رہا ہے. ارے جو سلیب اس کے اوپر ہے وہ سلیب تیرے اوپر اس کا بوجھ اٹھا اور اس کا بوجھ اٹھا کر چل. آپ اندازہ کیجئے یہ رومی سپاہی وہ تھے جو یسوع کو جنہوں نے مارا، جنہوں نے یسوع کو لعن طعن کیا، جنہوں نے یسوع کو کھینچا، انہوں نے شمعون کو بھی کھینچا. اس کا مطلب یہ کہ سلیب اٹھانے والے لوگ وہ ہوتے ہیں جو صرف یسوع کا بوجھ نہیں بلکہ اس کے دشمن، اس کے اینیمیز کو بھی شیئر کرتے ہیں. اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ میں یسوع کے ساتھ چلتا ہوں لیکن وہ دنیا سے محبت رکھے، دنیا کے کاموں، دنیا کی آسائشوں میں زندگی گزارنا پسند کرے، تو ایسا شخص یسوع کا دوست نہیں ہو سکتا. ارے سلیب اٹھانے والے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ ملیے شمعون سے جس نے نہ صرف یسوع کے بوجھ کو شیئر کیا بلکہ اس کے اینیمیز، اس کی مخالفت کرنے والوں کو بھی شیئر کیا. اب شمعون قرینی کے اور یسوع کے دشمن ایک ہی ہیں. ایسا نہیں کہ
کہ وہ رومی سپاہی اور لام تام کرنے والے شمعون کے دوست تھے اور یسوع کے دشمن تھے، بلکہ جو یسوع کو لام تام کر رہے ہیں اب وہ شمعون کو لام تام کر رہے ہیں۔ اب جو گالیاں یسوع کو پڑھ رہی ہیں وہ شمعون کو بھی پڑھ رہی ہیں۔ شمعون کے سامنے بھی وہی دشمن تھے جو یسوع کے سامنے دشمن تھے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جو مجھ سے محبت رکھتا ہے دنیا اس سے نفرت کرتی، اس سے دعوت رکھتی ہے۔ اگلے نقطے پر غور کیجئے گا، شمعون گھر سے عید منانے کے لیے آیا ہے، لیکن اب چونکہ شمعون نے صلیب اٹھا لی ہے تو شریعت کے مطابق شمعون ناپاک ہو گیا ہے۔ مطلب اب شمعون عید نہیں منا سکتا، چونکہ کاندھے پر صلیب اٹھا لی۔ اب شمعون کو اپنی عید، اپنا تہوار، وہ قربانی، اپنا ٹائم، یہ سب کچھ سیکریفائس کرنا پڑا۔ اس کا مطلب یہ کہ جن کے کاندھوں پر صلیب ہوتی ہے وہ ہر وقت سیکریفائس کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اگر کاندھوں پر صلیب اٹھائی ہے تو کچھ نہ کچھ کھونا پڑے گا۔ ارے صرف چرچ میں بیٹھ جانا، حاضریاں پوری کرنا، that is not a true worship۔ ارے صحیح پرستش تو یہ ہے کہ کاندھوں پر صلیب ہو اور سفر یسوع کے ساتھ ہو، اور اس سفر میں اگر کچھ کھونا بھی پڑ جائے تو کوئی پرواہ نہیں، کچھ کھو دینے سے بھی کوئی دریغ نہیں۔ صلیب اٹھانے والے، کراس بیرر، ارے جن کے کاندھوں پر صلیب ہوتی ہے، ارے صلیب اٹھانے کے لیے اگر کچھ کھونا بھی پڑ جائے تو کوئی پرواہ نہیں۔ ارے look at yourself، کیا آپ نے کچھ کھویا مسیح کے لیے؟ what type of worshipper you are، آپ کیسے پرستار ہو؟ کیونکہ وہ جو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ چلتے ہیں ان کے کاندھوں پر صلیب ہوتی ہے، اور جن کے کاندھوں پر صلیب ہوتی ہے وہ کچھ نہ کچھ ضرور کھوتے ہیں۔ شمعون نے اس سال اس عید کا موقع کھو دیا۔ ارے آپ نے یسوع کے لیے کیا کھویا؟ یہ یسوع سے واقف نہیں تھا۔ شمعون نے یسوع کا کوئی سرمن نہیں سنا تھا، شمعون نے یسوع کا کوئی لائیو میریکل نہیں دیکھا تھا، but still he is walking with Jesus۔ ارے یہ یسوع کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے، اور یہ یسوع کے ساتھ اس وقت چل رہا تھا جب یسوع کوئی بہت زیادہ پاپولر نہیں رہ گیا تھا، لیکن اس کے کاندھے پر صلیب تھی، and he is walking with Jesus۔ ارے جن کے کاندھوں پر صلیب ہوتی ہے انہیں سیکریفائس کرنا پڑتا ہے۔ ارے آپ نے کیا سیکریفائس کیا؟ اس مبارک جمعہ آج اپنی ذات پر نگاہ کیجئے۔ ہم نے ہر سال کلوری کے پہاڑ پر نگاہ کیا، ہم نے ہر سال یسوع کی صلیب پر غور کیا، ہم نے ہر سال 7 سلیمی کلمات پہ غور کیا، لیکن اس سال میں چاہتا ہوں اس مبارک جمعہ کے موقع پر اپنی ذات پر نگاہ کیجئے۔ کیا میرے کاندھوں پر صلیب ہے؟ کیا میں نے یسوع کے بوجھ کو شیئر کیا؟ What kind of Christian I am؟ ارے فقط حاضریاں نہیں چاہیے، دل میں بوجھ بھی چاہیے، کاندھوں پر صلیب بھی چاہیے۔ آمین۔ صلیب اٹھانے والے کراس بیررز کیسے ہوتے ہیں؟ ملیے شمعون سے۔ شمعون قرینیئر ہے جس کی زندگی بدل گئی، جس کی سوچ بدل گئی، جس کا دل بدل گیا۔ یہ شخص شریعت کے اعتبار سے ناپاک ہو گیا کیونکہ اس نے صلیب اٹھا لی، اور شریعت کے مطابق صلیب اٹھانے والا لعنتی ہے، اس کے اوپر کرس ہے۔ اس شخص کو اپنا ٹائم، اپنا فیسٹیول، اپنی عید، اپنی فیسٹ، سب کچھ سیکریفائس کرنا پڑا۔ اگلی بات، جب شمعون قرینی نے صلیب کو اٹھایا تو شمعون کے کپڑوں پہ یسوع کا لہو لگ گیا۔ اس کا مطلب یہ کہ وہ جن کے کاندھوں پر صلیب ہوتی ہے، ارے وہ برے کے لہو کے نیچے ہوتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ یسوع مسیح کو تھرسڈے کو پکڑا گیا اور تھرسڈے کو مارا گیا، اور کافی خون بہہ چکا، اور جب یسوع نے صلیب اٹھائی تو یسوع کا وہی لہو اس صلیب پر بھی لگ گیا، اور جب شمعون نے اس صلیب کو اٹھایا تو وہی لہو شمعون کے کپڑوں پہ بھی لگا۔ اس کا مطلب کہ وہ جو کاندھوں پر صلیب اٹھا کے چلتے ہیں، ارے وہ برے کے لہو کے رابطے میں آ جاتے ہیں، وہ یسوع کے ساتھ ایک ریلیشن میں آ جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ شریعت کے اعتبار سے
चूंकि अब शमा उनको लहू लग गया, ब्लड लग गया, ये नापाक हो गया। लेकिन डिवाइन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम निकाह करें तो शमा नापाक नहीं हुआ, बल्कि ये पाक और साफ हो गया। दुनिया जब देखती है यीशु को तो दुनिया ये कहती है कि ये गुनहगार है, ये क्रिमिनल है। लेकिन हकीकत में वो गुनहगार नहीं, वो क्रिमिनल नहीं, बल्कि वो तो खुदा का बेअब बर्रा है, जो इंसान के गुनाहों के लिए अपनी जान देने को चला जा रहा है। खुदा उनका कलाम ये बताता है कि बर्रे का लहू हैकल की चीजों के ऊपर छिड़का जाता था ताकि वो पाक और साफ हो जाए। और जब इसी बर्रे का, खुदा के बेअब बर्रे का लहू शमा उनके बदन, शमा उनके कपड़ों पे लगा तो शमा नापाक नहीं, बल्कि शमा तो पाक और साफ हो गया। अरे उसकी सोच बदली, उसका दिल बदला, नजात मिल गई। अब जब खुदा के बेअब बर्रे का लहू शमा उनके ऊपर लग गया, अब और किसी बर्रे की कुर्बानी करने की हाजत बाकी नहीं रही। अब तो शमा उनका हर दिन ईद का दिन है। हालेलुया। अरे वो जिनके कंधों पर सलीब होती है वो बर्रे के लहू के नीचे होते हैं। हालेलुया। इस मुबारक जुमा के मौका पे गौर कीजिए, क्या मैं बर्रे के लहू के नीचे हूं? अरे क्या मेरे कंधों पर सलीब है? क्या मैंने यीशु के उस बोझ को शेयर किया है? What are my activities? अरे वो जिनके कंधों पर सलीब होती है वो खुदावंद यीशु मसीह के नजदीक होते हैं। वो खुदावंद यीशु मसीह की दिल की धड़कनों को भी सुन सकते हैं। पहली बात थी कोर्स, दूसरी बात क्रॉस, और तीसरी और आखिरी बात कॉन्सिक्वेंस, नताइज। हम मरकस की इंजील में पढ़ते यहाँ पर लिखा हुआ है, रेफरेंस दिया गया शमाउन करेनी। कौन सा करेनी जी? सिकंदर और रूफस का बाप। मरकस रसूल ने ये अंजील रोम की कलीसिया को लिखी, और जब रोम की कलीसिया को ये अंजील लिखी जा रही है तो उनको ये बताने के लिए कि किस शमाउन का जिक्र किया जा रहा है, उसके बच्चों के नाम लिखे गए। शमाउन करेनी, कौन सा शमाउन करेनी? वो जो सिकंदर और रूफस के बाप है। ओ अच्छा, इसका मतलब सिकंदर और रूफस रोम के चर्च में काफी मशहूर थे, फेमस थे। रोम की कलीसिया, ईमानदारों की जमात सिकंदर और रूफस को अच्छी तरह जानती थी। इसका मतलब ये, आप देखिए कि शमाउन जिसने अपने कांधों पर सलीब को उठाया और खुदावंद यीशु मसीह के साथ साथ कलवरी तक का वो सफर मुकम्मल किया। अरे उसकी जिंदगी में आगे देखिए क्या क्या हुआ। नजात मिल गई। अरे वो बर्रे के लहू से धुल गया, पाक हो गया। और अब के बाद जब शमाउन वापस अपने घर, अपने गांव, अपने लोगों में लौटा तो अब की बार शमाउन अरे निजात याफ्ता बनकर एक मसीही बनकर लौटा और एक जबरदस्त खुशखबरी का पैगाम लेकर गया। शमाउन करेनी के खानदान ने कुछ वक्त लिबिया में गुजारा। लिबिया में वक्त गुजारने के बाद वो पूरे का पूरा खानदान रोम चला गया और रोम की कलीसिया में जाकर उन्होंने जबरदस्त तरीका से खुदावंद की मुनादी की। अरे यहां तक के लोग शमाउन के बच्चों से अच्छी तरह वाकिफ है, सिकंदर और रूफस, जो कि चर्च में एक जबरदस्त नाम और जबरदस्त मुकाम रखते हैं। इसका मतलब ये कि वो बेटे बेटियां अरे जो अपने कांधों पर सलीब उठाकर यीशु के साथ साथ चलते हैं, खुदावंद यीशु उनके बच्चों को, उनकी औलाद को, उनकी नस्ल को दुनिया में खराब नहीं होने देता। अरे दुनिया में गुमराह नहीं होने देता, बल्कि वो उनके बच्चों को अपने हाथों पे उठाता है। वो दुनिया के सामने सितारों की मानद चमकते हैं। हालेलुया। रोम का सारा चर्च सिकंदर और रूफस से, उनके कारनामों से, उनकी डेडिकेशन से अच्छी तरह वाकिफ था। ईमानदारों की जमात जानती थी कि सिकंदर और रूफस जबरदस्त ईमान के सूरमा है और वो इसलिए खुदावंद के हाथ के नीचे थे। वो बच्चे इसलिए ब्लेस्ड थे क्योंकि उनके बाप ने खुदावंद यीशु के साथ वक्त गुजारा। उनके बाप ने कांधों पर सलीब को उठाया। उनके बाप ने खुदावंद यीशु मसीह के बोझ को शेयर किया। हालेलुया।
آج اس مبارک جمعہ کے موقع پہ یہ غور کرنے کا مقام ہے. What kind of Christian I am. ارے ملیے شمعون قرینی سے ملاقات کیجئے. یہ شخص یقیناً وہاں پہ کھوپڑی کے مقام پر صلیب کو چھوڑ کر بھاگا نہیں، بلکہ وہاں پہ خاموشی سے پیچھے کھڑا ہو کے دیکھتا رہا. میں حیران تھا اس کی سوچ، اس کا دل کس وقت بدلا ہوگا. غور کیجئے گا اس بات پہ. شمعون قرینی نے کاندھوں سے صلیب کو اتار دیا، رکھ دیا. رومی سپاہیوں نے دھکے دے دے کے ان کو پیچھے ہٹایا. شاگرد بھاگ گئے، لوگ بھاگ گئے. شمعون کھڑا رہا وہاں پہ اور سارا منظر دیکھتا رہا اور آبزرو کرنے، مشاہدہ کرنے کی کوشش کرتا رہا، کیونکہ کسی نے ابھی تک شمعون کو یسوع کی کوئی گواہی نہیں دی. ارے کسی نے شمعون سے کوئی مسیح کا سرمن شیئر نہیں کیا. شمعون نے خود بھی یسوع مسیح کا کوئی معجزہ نہیں دیکھا. تو پھر دیکھیے شمعون کا دل، شمعون کی سوچ کس طرح سے بدلی. ارے کس طرح سے خداوند یسوع مسیح اس کے دل میں گھر کر گئے. وہاں پر لوگ تھے جو یسوع کو لعن طعن کرتے، گالی گلوچ دیتے، لیکن یسوع کے لبوں سے کوئی ایسے برے کلمات سننے کو نہ ملے. شمعون دور کھڑا یہ سارا منظر دیکھتا رہا، تعجب کرتا رہا، حیران ہوتا رہا. اور ایک وہ وقت آیا کہ جب یسوع کی صلیب کو لوگوں کے سامنے کھڑا کر دیا گیا کھوپڑی کے اس مقام پر. ارے لوگ اس کو طنز کرتے، تانے دیتے، گالی گلوچ دیتے، ہنستے، تمسخر اڑاتے. شمعون یہ سارا منظر دیکھتا رہا. یسوع کے دائیں اور بائیں دو اور لوگوں کو صلیب پر لٹکا دیا گیا. شمعون نے دیکھا کہ وہ دونوں لوگ روتے ہیں. ارے وہ دونوں لوگ اپنے اوپر ہنسنے والوں کو برا بھلا کہتے، لعن طعن کرتے، لیکن یسوع کے منہ سے ایک شبد نہ نکلا. اور پھر جب اس نے یسوع پر غور سے نگاہ کی تو خداوند یسوع مسیح کے لبوں کو جب اس نے ہلتے ہوئے اور کھلتے ہوئے دیکھا تو خداوند یسوع مسیح کے لب مبارک سے یہ الفاظ، اے باپ تو ان کو معاف کر، ارے یہ نہیں جانتے یہ کیا کرتے ہیں. یہ الفاظ شمعون کے دل میں تیر کی طرح چبھ گئے. ارے یہ شخص وہاں پر سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ اس قدر برے حالات میں ہونے کے باوجود اتنا درد سہ کر بھی معاف کرنا یہ کسی انسان کی خصلت نہیں، یقیناً یہ خداوند ہی ہے. ارے یہ خداوند ہی ہے جو بار بار معاف کرنے کے لیے تیار رہتا ہے. جیسس از گاڈ. ارے اس کا دل بدلا، اس کی سوچ بدلی. یہ شخص نجات پا گیا اور شمعون کے وسیلہ سے اس کا گھرانہ نجات پا گیا. اور تاریخ ان لوگوں کو بھول سکتی لیکن خداوند نہیں بھولا. آج بھی اناجیل میں شمعون قرینی، اس کا بیٹا سکندر اور روفس سنہری حروفوں میں لکھے گئے. اور جب جب کلوری کا وہ منظر ذہن میں آتا ہے، ارے شمعون قرینی کا ذکر کیا جاتا ہے. ارے ملیے شمعون سے اور دیکھیے کہ صلیب اٹھانے والے کیسے ہوتے ہیں. وہ یسوع کا بوجھ شیئر کرتے ہیں، وہ سیکریفائس کے لیے تیار رہتے ہیں، وہ برے کے لہو کے نیچے ہوتے ہیں، وہ خداوند کی فیلوشپ میں ہوتے ہیں. ہاللویہ. آئیے ہم سب آج اس مبارک جمعہ کے موقع پہ ان باتوں پہ غور کریں اور اپنے آپ کو ہم کلوری کے مقام پر لے جائیں اور اپنی آنکھ سے اس منظر کو دیکھنے کی کوشش کریں. اگر کاندھوں پر اب تک صلیب نہیں اٹھائی تو آج سے عہد کریں کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ وہ جو اپنی خودی کا انکار کرے، اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے آئے. ارے جو اپنی صلیب نہیں اٹھا سکتا وہ خداوند یسوع مسیح کے لائق نہیں ہے. ارے یسوع چاہیے تو صلیب اٹھانی ہوگی، یسوع کی نزدیکی چاہیے تو صلیب اٹھانی ہوگی. ارے برے کے لہو کے نیچے آنا ہے تو صلیب اٹھانی ہوگی. آئیے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں. زندہ مہربان آسمانی باپ کے سچ دل کی گہرائیوں سے شکر گزاری کرتے ہیں خداوند اس وقت، اس موقع، اس پل کے لیے جو آپ نے ہمیں عطا کیا. خداوند آج اس مبارک جمعہ کے موقع پہ بڑے ایمان سے آپ کے حضور میں جھکتے اور منت کرتے ہیں خداوند اپنے لہو سے ہماری سوچ اور ہمارے دل کو دھو ڈالیے، پاک اور صاف کیجیے. خداوند آپ کا یہ کلام بندھیری جانور کو تقویت بخشے، زور بخشے. خداوند یسوع جی ہمیں وفاداری اور مستقل مزاجی کا عنایت فرمائیے. اپنے بچوں کو اپنے کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دیجیے، چھوئیے اور
और ब्लेस कीजिए। सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और ये मुबारक जुम्मा आपके लिए, आपके पूरे खानदान के लिए, आपकी कलीसियाओं के लिए इट्स अ न्यू बिगिनिंग, एक नया आगाज साबित हो। हालेलुया। गॉड ब्लेस यू ऑल।